अस्सलाम वालेकुम। आज पर्दे के बारे में बात करेंगे कि किस तरीक़े से कैसे पर्दा किया जाता है। क्या शरई तरीक़ा है, क्या बताया गया है कुरान शरीफ में। अल्लाह ने फरमाया ए मोमिन मर्दों जो ईमान लाए हैं वो अपने घर के सिवा किसी और घर में बिना दस्तक के दाखिल ना हो, यानी नॉक करके जाएं। मोमिन मर्द वो है जो अपनी नज़रों को नीची रखे और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करे। मोमिन औरत वो है जो अपनी नज़रों को नीचे रखे, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करे और अपनी जीनत को किसी के सामने आया ना करे, ज़ाहिर ना होने दे। जब पहले पुराने ज़माने में औरतें भी मस्जिद जाती थीं, तो जब अल्लाह की तरफ से हुक्म आया पर्दे का, तो जब औरतें मस्जिद में थीं तो उन्होंने अपनी घरों से चादरें मंगवाईं कि वो चादर ओढ़ के तब बाहर निकली मस्जिद से। पुराने ज़माने में अल्लाह ने जो हुक्म दिया है चादर के बारे में, सूरत अहज़ाब में बताया गया है, या अय्युहन नबिय्यु कुल अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मोमिनीना युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिहिन ज़ालिका अदना अन युरफ़ना फ़ला युज़ैन व कान अल्लाहु गफ़ूरन रहीमा। ए नबी, अपनी बीवियों और बेटियों और अहले ईमान की औरतों से कह दो कि वो अपने ऊपर अपनी चादरों के पल्लू लटका लिया करें। ये ज़्यादा मुनासिब तरीक़ा है ताकि वो पहचान ली जाएं और ना सताई जाएं अल्लाह ताला की गफ़ूर व रहीम से। पुराने ज़माने में ये हुक्म था चादरों का। चादर इस तरीक़े से कि जो अंदर पहने हुए हैं जिस तरह का, तो वो फिगर ना दिखे। चादर का होते होते फिर बड़ी परेशानी होती थी कि चादर अगर ओढ़े हुए हैं, औरतें बाहर निकल रही, कोई काम है, तो वो बहुत ही दिक्कत होती थी। धीरे धीरे वो जलबाब में तब्दील हो गया। जलबाब एक ऐसी चादर थी जिसमें गर्दन से, सर से ऐसे करके गर्दन में डाला और स्लीव्स थी। स्लीव्स इतनी थी कि मतलब हाथ डाल लिया, बाकी वो पूरा जैसे काफ्तान होता उस टाइप का था जलबाब। फिर उसमें भी बहुत प्रॉब्लम हो रही थी, तो धीरे धीरे उसको नकाब में तब्दील किया गया। अब हमारे मुआशरे में नकाब में भी आपको ये चीज़ पता ही है कि इस तरीक़े से औरत बाहर निकले कि ज़ाहिर ना हो, ना उसकी चूड़ियों की आवाज़ हो, ना उसकी चप्पल की आवाज़ हो। इस तरीक़े से अब आप नकाब ओढ़े हुए हैं, उसके बावजूद भी इसमें झालर लटक रहे हैं या कुछ उस तरीक़े से। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप दूसरे गैर मर्दों की निगाहों में आएँ। इतना आप एकदम कॉमन होके चलिए, एकदम यूनिक ना बनिए कि आप लोगों की निगाहों में आए। ये कहने का मकसद है। तो इस तरह के, और नकाब भी ओढ़े जा रहे हैं। अब जो नकाब का चलन है, नकाब ओढ़े जा रहे हैं तो वो इतना चिपका हुआ होता है कि फिगर दिखता है। तो इसलिए कहा है कि अगर पहले ईमान, बाहरी ईमान आपको नहीं दिखाना है कि आपका बाहर से आप कैसा दिखती हैं, आप मुसलमान दिखती हैं, दाढ़ी रख लीजिए, या जो मर्द है वो दाढ़ी रख ले और टोपी लगा ले, कुर्ता पजामा। पहले आप अंदर से ईमान लाइए, पहले आप अंदर से यकीन करिए, मोहब्बत करिए अल्लाह से, और फिर उसको कॉपी करने की कोशिश करिए। बाहरी तरीक़े से नहीं कि आपने नकाब ओढ़ लिया और आप अंदर से वैसे ही हैं, तो उस चीज़ पे थोड़ा काबू करिए। कोशिश करें कि अपनी घर की औरतों को ये चीज़ बताएं कि वो बाहर निकलें तो हंसे ना, कस कस के हंसे ना कि लोगों की नज़रों में आए, या हाथ हिलाते हुए चल रही हैं और चप्पल ऐसी है कि उससे आवाज़ आ रही है, चूड़ियाँ ऐसी हैं कि उससे आवाज़ आ रही है। इस तरह का चीज़ें नहीं, ये सब अट्रैक्ट करने के लिए हैं लोगों को। जब पर्दा बताया है तो उसको शरई तरीके से, अगर नहीं करना है तो बिल्कुल मत करें। जब तक आपका दिल गवाही ना दे उस चीज़ को नहीं करना चाहिए, चाहे वो चीज़ नमाज में है। अगर आपका दिल अंदर से राज़ी नहीं है तो आप बाहरी मोहब्बत नहीं दिखा सकते हैं। आप किसी इंसान को राज़ी नहीं कर रहे हैं, आप अल्लाह को राज़ी कर रहे हैं, अल्लाह के लिए पढ़ रहे हैं सब कुछ।
تو جب تک اندر سے آپ کا دل نہیں کر رہا ہے، آپ اندر سے نہیں پڑھنا چاہ رہے ہیں، تو اس چیز کے کوئی معنی نہیں ہے اللہ کی نظر میں. اللہ کو آپ کے عبادت کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ان کے پاس فرشتے ہیں بے شمار عبادت کے لیے. اگر اللہ نے ہم لوگوں کو اس قابل سمجھا ہے، اس پہ سمجھا ہے، تو پھر ان کو اپنے دل پہ یقین کرے. اللہ نے آپ کو ماں باپ کی طرف سے صرف نام مسلمان ملتا ہے، باقی آپ کو مسلمان بننا پڑتا ہے، چاہے وہ کوئی ہو. آپ کسی کو جج نہ کریے. اب آپ یہ نہ کہیے کہ شاہ رخ خان ہے، سلمان خان ہے، یا جو بھی ہیں اس طرح کے لوگ، اور وہ صرف ان کا نام مسلمان ہے. وہ الگ بات ہے کہ ہم ان کو جج نہیں کر سکتے کیا وہ کر رہے ہیں اپنی لائف میں، کیا اللہ تعالیٰ کو دکھ رہا ہے، وہ الگ میٹر ہے. لیکن ان کو پیدائش سے ان کا نام ملا ہے. عبادت، جو انسان، جو بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ سب ایک جیسے ہوتے ہیں، چاہے وہ ہندو کا بچہ ہو، چاہے سکھ کا بچہ ہو، سب کے بچے ایک جیسے ہوتے ہیں. ان کو ان کے ماں باپ کی طرف سے ریلیجن ملتا ہے، نام ملتا ہے، وہ ان کو کرنا پڑتا ہے، اڈاپٹ کرنا پڑتا ہے. اگر وہ نام بھی مسلمان ملا ہے تو ریلیجن مسلمان ملا ہے، تو وہ ان کو اڈاپٹ کرنا پڑے گا. سب چیزیں، نماز، روزہ، سب کچھ ان کو اڈاپٹ کرنا پڑے گا. آپ کسی انسان کے لیے نہیں یہ کر رہے ہیں، اللہ کے لیے کر رہے ہیں، تو آپ کو اپنے دل سے اس چیز کو راضی ہونا پڑے گا. اس لیے جتنا کوشش ہو سکے پہلے خود اندر سے راضی ہوئیے کہ آپ اس چیز کو کر سکتے ہیں کہ نہیں. چاہے وہ حجاب ہو، آج کل فیشن میں ہے وہ اسکارف اوڑھنا، حجاب، وہ بھی اتنا زبردست ہوتا ہے کہ اللہ کی پناہ. وہ تو مطلب سیدھا سا ہے. پورا میک اپ آپ کیے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، میک اپ کیے ہوئے سب کچھ صحیح ہے، لیکن آپ سوشل میڈیا پہ سب کچھ ڈال رہے ہیں، پوسٹ کر رہے ہیں، تو آپ کس چیز کا حجاب کر رہے ہیں؟ بھائی، پردہ ساس سسر سے نہیں ہوتا ہے، ماں باپ سے نہیں ہوتا ہے، بھائی بہن سے نہیں ہوتا ہے، بہن کے بچوں سے نہیں ہوتا ہے، بھائی کے بچوں سے نہیں ہوتا ہے، اور سب سے پردہ ہوتا ہے. یہاں تک کہ غلام سے بھی پردہ نہیں ہوتا ہے. غلام سے پردہ نہیں ہوتا ہے. حضور جب غلام کے ساتھ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے تو وہ اپنا چادر اپنے سر سے اوڑھنے کی کوشش کر رہی تھی. سوری، عائشہ نہیں، فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے تو وہ چادر، جو ان کا دوپٹہ تھا، وہ سر سے اوڑھنے کی کوشش کر رہی تھی. ان کے دوپٹہ تھا یا چادر تھی، وہ سر سے اوڑھنے کی کوشش کر رہی تھی، ان کے پیر کھلے جا رہے تھے، پھر وہ پیر سے صحیح کر رہی تھی، پھر سر کھلا جا رہا تھا. تو حضور نے فرمایا کہ تم گھبراؤ نہیں، اور یہاں پہ کوئی نہیں ہے، میں ہوں اور تمہارا غلام ہے، تو یہاں پہ تمہیں ضرورت نہیں ہے. غلام کے لیے تب تک ضرورت نہیں ہے جب تک یا تو وہ اس غلام کے پاس اتنی استطاعت ہو جائے کہ وہ غلامی پے کر دے، غلامی سے آزاد ہو جائے، تب اس کے اوپر پردہ ہے کہ آپ اس سے پردہ کریے. ورنہ غلام کے اوپر بھی پردہ نہیں ہے، آپ غلام سے بھی پردہ نہیں کر سکتے ہیں. اس چیز پہ ہے، ذرا غور کریے گا، اور آپ کا دل جب گواہی دے تب ان سب چیزوں پہ عمل کریے گا. یہ نماز کو لے کے بھی ہے. اللہ حافظ.